अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहूँगी और मैं हूँ आपके साथ परवेज़ शाह महमूद। तो नाज़रीन, मुल्क में इस वक्त बहुत दिलचस्प सूरत हाल क्रिएट हो चुकी है। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के माबैन मुज़ाकरात के चौथे दौर से कबल गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस में 14 साल की कैद, जबकि उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 7 साल की सज़ा सुनाई गई। लेकिन सज़ा के बावजूद भी अगर बानी PTI की बात की जाए तो उन्होंने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात जारी रखने का फैसला किया है और साथ ही शर्त भी आयद की है कि 30 जनवरी तक मुज़ाकरात को हतमी मराहिल तक लेकर जाना है, वरना इसके बाद मुज़ाकरात को ख़त्म कर दिया जाएगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई और मुलाकात को लेकर भी इस वक्त PTI को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर के आर्मी चीफ से मुलाकात के बयान पर रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि कई दरवाज़ों से बैक वक्त मुज़ाकरात नहीं चला करते। मुझे बैरिस्टर गौहर के आर्मी चीफ से मुलाकात की सारी तफसीलात और मकालमों का इल्म है। जबकि बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बराह रास्त आला तरीन फौजी सतह पर बात शुरू हो गई है, जो इत्मीनान बख्श है। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग और साबिक विफाकी वजीर शेख रशीद ने भी एक तबसरा किया। उन्होंने मुज़ाकरात के हवाले से पेशगोई की है कि अगर जुडिशल कमीशन ना बना तो मुज़ाकरात फेल और ख़त्म हो जाएंगे। जबकि मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने कहा कि इत्तलात है कि नवाज शरीफ ने अपनी टीम को मुज़ाकरात नाकाम बनाने का मिशन सौंप दिया है। क्या वजूहात हैं कि किन बिना पर नवाज शरीफ अपनी टीम को मुज़ाकरात नाकाम बनाने का मिशन सौंपेंगे, ये एक सवालिया निशान है। PTI और अस्करी क़यादत के दरमियान मुलाकात के बाद नवाज शरीफ कैंप में खलबली मच चुकी है और बैरिस्टर सैफ ने मजीद कहा है कि हुकूमत मुज़ाकराती कमेटी को गैर मौसर बनाने का काम शुरू हो चुका है। इस तमाम तर सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करने वाले हैं। हमें ज्वाइन कर चुकी हैं तहरीक इंसाफ की रहनुमा नुसरत वाहिद साहिबा और साथ ही अखवंजादा चट्टान साहब जो कि पीपल्स पार्टी से हैं, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने अपना कीमती वक्त दिया। नुसरत साहिबा, सबसे पहले आपकी जानिब आना चाहूँगी। रिसेंटली जो मुलाकात हुई है आर्मी चीफ से PTI के रहनुमाओं की, उसको छुपाया जा रहा था, लेकिन बाद में इस बात की तस्दीक की गई, PTI की जानिब से ही तस्दीक की गई कि जी मुलाकात हुई है। क्या वजूहात थी, किन बिना पर ये मुलाकात छुपाई जा रही थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अनुषा अपने प्रोग्राम में मुझे लेने का। जी देखिए, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कि अगर आर्मी चीफ से डायरेक्ट बात हो रही है या बात हो रही है तो वो काफ़ी लोगों को दहलाने के लिए काफ़ी है वो चीज़, कि बाकी लोग बहुत ही ज़्यादा हैरान परेशान हो गए कि ये हुआ क्या है, कि कैसे इस तरह मुलाकात हो सकती है। और उधर आपको पता है कि खान साहब से भी मुलाकात के लिए दरवाजे खोल दिए गए, जो लोग मुज़ाकरात कर रहे थे उनके पास जाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें मिलके जो हमारी गवर्नमेंट है ख़ास तौर पे नून लीग की, वो बहुत ज़्यादा घबरा गए हैं वो लोग। और छुपाया, डेफिनेटली छुपाया शुरू में इसीलिए जा रहा था, रीज़न यही थी कि लोग उसका कोई गलत मतलब ना लें, कोई ये ना सोचें कि जी कोई कंप्रोमाइज हो रहा है, कोई खान साहब खुदा न खास्ता इज नीलिंग डाउन। तो इस तरह की कोई चीज़ तो है नहीं। वो तो आपने देख लिया कि 14 साल की कैद हो गई है कल। तो जी जब उनको सुनाई गई सजा तो वो कहका मार के हंसे, और उनकी बेगम साहिबा चॉकलेट खा रही थी और वो खाती रही, उनको भी उनकी सजा सुना दी गई। जी तो ये तो हम लोग अब आदी हो चुके हैं इस किस्म की सजा के। आपको पता है कि 33 साल की उनको पहले सजा हुई इलेक्शन से 3 दिन पहले। जी और बात ये थी कि सिर्फ लोगों का मोरल डाउन करना था जी कि लोग वोट ना दें उनको। और लेकिन 8 फरवरी को आपने देखा कि सब लोगों ने जाके बिल्कुल ही उल्टा ही कर दिया सब कुछ। कि मैं तो इसको मौत से खिलाफ और कुछ नहीं कहूंगी, कि जहाँ आपके निशान छीन लिया जाए, आपकी पार्टी को जिस तरह नुकसान पहुंचाया गया, आपके कैंडिडेट्स को अगवा करके लेके जा रहे हैं, आपके पेपर्स, आपकी ये बात चीज बहुत ही अजीब व गरीब, जहाँ नेशनल असेंबली का और सूबाई असेंबली के अलग अलग निशान हों। और हम्म आप किया तो सब इसलिए गया था ना कि आवाम को, चूंकि हमने अनपढ़ रखा हुआ है, उनको तो बेचारों को पता ही नहीं चलेगा कि सही वो तो जाके बैट पर ढूंढेंगे या PTI का निशान ढूंढेंगे। तो वहां पे जब नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली नून लीग को या पीपल्स पार्टी को या बाकी लोगों को वोट पड़ जाएगा। लेकिन लोग भी असल में इतने ज्यादा अवेयर हो गए हैं, और इमरान खान साहब ने उन सबको इतना अवेयर कर दिया है कि अब ये वाली चीजें जो है ना वो काउंट ही नहीं होती। जी कि हर बंदे ने अपने इलाके के जो भी उनके सियासी बड़े थे उनसे फोन कर करके पूछा कि क्या निशान है, क्या निशान है। हम्म और इस तरह 5 बजे जब रिजल्ट आया तो वो तो बिल्कुल ही टॉपर डाउन कर दिया। जो भी इनके आइडियाज थे और इनके जो भी तकरीब कारीगर कर चुके थे, इनका ख्याल था कि सब कुछ उनके हक में आ जाएगा। लेकिन
सब लोगों ने उल्टा कर दिए, सवाए ठीक अल्लाह के ये कोई और नहीं कर सकता। ठीक। तो उसका अब ये जो हुआ है, ये वाली मुलाकात जो हुई है गौहर साहब की, तो जाहिर है कि वो हमारे चेयरमैन जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है, उनको पता था इस बात का, और उनको बताया भी गया कि क्या क्या बातचीत हुई है, किस तरह हुई है। तो सही सही। आपने देखा गंडापुर ने भी जाके फिर इमरान खान साहब से बातचीत की, और फिर उसके बाद सजा हो गई। सजा खैर है, उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन छुपाया सिर्फ इसलिए गया था कि लोग बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे। इसके अलावा कोई और मिशन नहीं था हम लोगों का। बाकी जो भी बातचीत हुई है, अगर उसमें कोई इस तरह का होता कि वो वाकई वो कंप्रोमाइज कर रहे होते, कुछ कर रहे होते, तो सजा शायद इतनी ज्यादा ना होती। तो खान साहब तो किसी हाल में झुकने के लिए तैयार नहीं है, जी तो जी। चीजें ठीक ही होंगी। सही सही। अखवंजादा चट्टान साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी, क्या वाकई आप लोग खौफजदा हैं इस मुलाकात के बाद जो आर्मी चीफ से हुई पीटीआई के रहनुमाओं की? हुकूमत की जानिब से जो है कुछ स्टेटमेंट्स भी दिए गए, और आप भी यकीनन हुकूमती जमात का, हुकूमती इत्तेहादी जमात का हिस्सा हैं, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, गौहर साहब की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है, ये कोई बुरी बात नहीं है। गलत बात तो ये है कि उन्होंने छुपाया क्यों। सही। और ये मुलाकात में सिर्फ गौहर तो नहीं था, इसमें तो हमारा गवर्नर साहब भी था, इसमें तो वजीर आला साहब भी था, इसमें तैमूर वली खान भी था, इसमें आफ्ताब शेरपो खान भी था, इसमें मौलाना तौर रहमान साहब भी था, इसमें जितनी भी मुल्क की पार्टियां हैं, जमात इस्लामी का मरकजी अमीर इसमें शामिल था। तो इसमें तमाम पार्टियां शामिल थे, और ये इजलास था सिर्फ पुख्तनख्वा में अमन और अमान की सूरत हाल पे, और अफगानिस्तान के साथ हमारा किस तरीके से पॉलिसी होना चाहिए, इस पे एक मुशावरत था। तो लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि ये लोग इसको छुपा सकते थे या ये काम छुप सकता था। हम क्यों परेशान होंगे? हम तो बार बार कह रहे हैं कि भाई ये मुल्क का मसाइल कोई एक पार्टी, कोई एक जमात, कोई एक तबका हल नहीं कर सकते हैं। इस मुल्क को अगर इन मसाइल से निकालना है तो हम सबको एक पेज पे आना पड़ेगा, जिसमें हमारे तमाम सियासतदान, हमारे अदलिया, हमारा मीडिया, हमारा एस्टेब्लिशमेंट, हम सारे एक टेबल पे बैठेंगे और प्लानिंग करेंगे और इसके साथ खड़े हो जाएंगे, तो फिर इस मुल्क के मसाइल को जो है उसको हम हल कर सकते हैं। तो हम तो इसको खुशाइन समझते हैं। हमने तो हमेशा पीटीआई की यही दरख्वास्त किया है कि आए बातचीत करें। ये मुल्क सियासतदानों ने आज़ाद किया है, इस मुल्क के जो मसाइल है उसको सियासतदान ही इसका हल निकाल सकते हैं। तो आओ हमारे साथ बैठ जाए। हमने तो बार बार, हम जेलों में थे, हमारे लोग 3-3 महीने रिमांड पे थे, 2-2 साल जेलों में थे। इसके बावजूद भी हमने इमरान खान साहब को कहा कि मुल्क का आने वाला जो मसला है वो मईशत है, हम आपके साथ मईशत पे बैठने को तैयार है। इमरान खान साहब बैठने को तैयार नहीं था। हमने उसको पुलवामा पे जो इंडिया ने पाकिस्तान के सरहदों के हुदूद की खिलाफ वर्जी की, इस टाइम पे भी हमने कहा कि मिल के बैठते हैं, ये कौमी इशू है, ये बैठने पे तैयार नहीं था। और कोविड पे ये बैठने को तैयार नहीं था। हम तो सियासतदान हैं, सियासत में कोई दरवाजे बंद नहीं रखते हैं। सियासतदान बातचीत के जरिए, मिल बैठने के जरिए मसाइल का हल निकाल सकते हैं। तो हम तो किसी का अगर कोई किसी से मुलाकात करते हैं तो ये तो बिल्कुल खुशाइन बात है, हमें इसमें कोई नहीं है। लेकिन अगर ये लोग ये समझते हैं कि इन मुलाकातों से हमें एनआरओ मिल जाएगा, तो ये इन लोगों का ख्वाब है। इन लोगों को एनआरओ नहीं मिल सकता है, ना हमने इन लोगों से एनआरओ मांगा था। बार बार ये लोग हमें कह रहे थे कि आप लोग एनआरओ मांग रहे हैं। हम कहते थे ये आपका काम नहीं है एनआरओ देना। हमारी जो केसेस है हम अदालतों में पेश करेंगे, हम अदालतों से अपने आप को भी गुनाह साबित करेंगे। और हमारी जितने लोग इन लोगों के जेल में थे वो सारे अदालतों के जरिए रिहा हो चुके हैं, न कि किसी एनआरओ के जरिए। सही सही। चट्टान साहब, एक मुलाकात का तो आप सबको इल्म है, जिसको आप भी खुशाइन करार दे रहे हैं कि उसमें सब मौजूद थे, वज़ीर आला भी मौजूद थे और आपके जो गवर्नर हैं वो भी मौजूद थे। लेकिन एक मुलाकात जो 2 मिनट की हुई, सीनियर सहाफ़ी मुनीफ फारूकी के मुताबिक उस मुलाकात को खान साहब ने खुशाइन करार दिया है। उस मुलाकात के बारे में आपको यकीनन इल्म होगा, तो क्या कहेंगे उस मुलाकात में क्या बातचीत हुई और आप उसको खुशाइन करार देंगे? मुझे तो उस मुलाकात का नहीं पता। मुझे तो जिस मुलाकात का पता है इसमें गौहर खान ने
कुछ सियासी बातें करना चाहिए, लेकिन इसको आर्मी चीफ ने उसको मना कर दिया सही कि ये हमने जिस इशू पे ये इजलास बुलाया है ये सिर्फ पुख्तनख्वा के अमन व अमान के लिए है, तो आप मेहरबानी करके इस पे बात करें। सियासी बातें अगर आपने करनी है तो आप जाके सियासतदानों से करें। तो जी मेरे ख्याल से अगर आप जिस मुलाकात की जिक्र आप कर रही हैं और अगर ये हुआ भी होगा तो आर्मी चीफ ने उसको यही कहा होगा कि जिस तरह के DGISPR ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, जिस तरह के मीटिंग में आर्मी चीफ ने सबके सामने गौहर खान को कहा कि आप सियासी बातें सियासतदानों के साथ करें, तो आर्मी चीफ ने उसको यही कहा होगा कि आप जाएं और अपनी सियासी बातें जो है वो सियासतदानों के साथ करें, सही हमारे साथ अमन व अमान की इशू पे बात करें। ठीक ठीक। नुसरत साहिबा, आपकी जानिब आना चाहूँगी। आपने चट्टान साहब की गुफ्तगू सुनी, वो कह रहे हैं कि उनको इस मुलाकात का इल्म नहीं है, और अगर हुई भी है तो यकीनन मुलाकात के थ्रू रिलीफ या NRO मांगा जा रहा होगा। क्या वाकई इस मुलाकात के ज़रिए इस मुलाकात का मकसद NRO मांगना था? PTI की जानिब से NRO की कोशिश की जा रही है? किस चीज के लिए NRO, मुझे सिर्फ ये बता दें। 1.5 साल इंतहाई मुश्किल हालात में सिर्फ इमरान खान साहब नहीं रहे, पूरी पार्टी रही है। जो लोग अंदर हैं, डॉक्टर यास्मीन हो गई, सेनेटर चौधरी साहब हो गए, या महमूद साहब हो गए, या उमर चीमा, या उसके अलावा और बहुत सारे लोग, 5000 तकरीबन लोग अंदर बंद हैं, या हमारे जवान जो बेचारे फौजी अदालतों का सामना कर रहे हैं। अगर हम में से किसी एक ने एक दफा नहीं कहा कि हमें माफ कर दो या हमें NRO दे दो या कुछ कर दो, तो खान साहब कैसे NRO मांग सकते हैं? और ये कौन सा NRO दे सकते हैं? इनका तो NRO, इनका तो खैर नहीं, नून लीग का NRO तो नजर आ गया कि जैसे ही वो हुकूमत में आने के लिए उनके रास्ते हमवार हुए तो सारे उनके जितने केसेस थे वो सारे खत्म हो गए। इवन वजीर आजम साहब जिस दिन उनका उन्होंने ओथ लिया है, उस दिन $14 अरब का उनके ऊपर मुकदमा था। और इसी तरह तमाम चीजें आपने देखा किस तरह उनको रेड कार्पेट, 4 हफ्तों के लिए जो गए हुए साहब थे वो 4 साल बाद आए, और किस तरह उनको रेड कार्पेट वेलकम किया गया। तमाम मुकदमे खत्म, तमाम चीजें खत्म, एयरपोर्ट पे पहुंच गए हैं जी वो अपना अंगूठा छापने के लिए कि जी मैं तो आ गया हूँ पाकिस्तान वापस। और आप देख लें, इलेक्शन से एक दिन पहले पाकिस्तान को नवाज दो, तमाम अखबारात में आधे पेपर के वो इश्तेहार छपे हुए थे। लेकिन अवाम एक दफा जब इनसे निकल गई है तो वो निकल गई है, और हमें किसी किस्म के NRO की जरूरत नहीं है। अगर खान साहब को कोई NRO चाहिए होता तो ये 1.5 साल इतनी मुश्किल से 8x10 के कमरे में ना गुजार रहे होते, जहां जब दिल करता है तो लाइट ऑफ हो जाती है, गर्मी शदीद गर्मियों में, और 10-10 दिन लाइट नहीं आ रही है, या सर्दियों में उनको कंबल तक नहीं दिया जाता। उनकी बहन कहती है कि वो गर्म कपड़ों का जो थैला है वो एक कोने में पड़ा है, महीना हो गया वो एक कोने में पड़ा है। और आपको अंदाजा है कि कितनी ज्यादा ठंड है इस वक्त इस्लामाबाद और पिंडी और बल्कि पंजाब और KP में सब जगह बहुत ज्यादा ठंड है। तो उसमें अगर आप गर्म कपड़े नहीं दे रहे उनको तो किस तरह के हालात होंगे मुझे बताएं। तो ये तमाम मुश्किलात उन्होंने उठा ली, खाने की मुश्किलात। दूसरी क्या चीज है जो सिर्फ उन्होंने क्या मांगा कि जी किताबें चाहिए और एक्सरसाइज की मशीन। कभी एक दिन के लिए नहीं कहा कि मैं बीमार पड़ गया, मुझे हॉस्पिटल ले जाओ, मेरे दांत में दर्द है, मेरे कान में दर्द है, या मुझे हार्ट अटैक हो रहा है, या मेरे प्लेटलेट्स गिर रहे हैं, या कुछ हो रहा है। कुछ भी नहीं, सीधे सीधे वो बिल्कुल उसी तरह हशाश पशाश निकलते हैं 10 दिन के बाद कि वो किसी से एक लफ्ज नहीं बोलते, और अपने 2 घंटे एक्सरसाइज करते हैं, और उसके बाद फिर वो जाके अपना नहाना धोना चेंज करना जो भी है वो। लेकिन शिकायत नहीं है उस बंदे के लोगों पे, जैसे कहना चाहिए कि कभी उन्होंने नहीं कहा कि तुम लोगों ने क्यों कर दिया, क्योंकि उनको पता है वो बेचारे कुछ नहीं कर सकते। जो जेल में है वो कुछ नहीं कर सकते, उनको जो ऑर्डर आएगा वो उनको मानना है, और अगर वो नहीं मानेंगे तो जाहिर सजा बहुत शदीद होती है, जो हर बंदे के बस की बात नहीं है। ठीक। तो NRO नहीं मांगना उन्होंने किसी किस्म का, चाहे वो आप 1 साल रखें, 10 साल रखें, या 500 साल रखें। वो कहते हैं मेरी बेशक यहाँ से डेड बॉडी निकले लेकिन मैं NRO कभी नहीं मांगूंगा। NRO तो जाहिर वही मांगता है ना जिसके ऊपर कोई वो हो करप्शन के इल्जाम। इन लोगों ने अपनी तो हर मुमकिन कोशिश करके देख ली है, अब आप देख लीजिए। ठीक है। हमें गौस नियाजी साहब जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं वो भी ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। आपसे ये जानना चाहूँगी, बड़ी अहम मुलाकातें हो रही हैं, आप बखूबी इससे बाइल्म होंगे।
آپ کیا واقعی حکومتی حلقے جو ہیں اس وقت گھبراہٹ کا شکار ہو رہے ہیں سر؟ کیونکہ آج جو بیرسٹر سیف ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں حکومت کو اس بارے میں علم ہوا تو حکومتی حلقوں میں گھبراہٹ پائی جاتی ہے. آپ واقعی اس بات سے متفق ہیں؟ دیکھیے جی، ملاقاتیں تو ہوتی رہتی ہیں، ہم کیوں گھبراہٹ کا شکار ہوں گے؟ ہمارے پاس عوام کا مینڈیٹ ہے، ہم ڈلیور کر رہے ہیں، ہمارے معاشی اشاریے پازیٹیو جا رہے ہیں. جو پنجاب کی یوتھ ہے وہ بالکل اٹریکٹ ہو رہی ہے سی ایم مریم نواز صاحب کی طرف، اور لوگوں جو جوش اور دیکھ رہے ہیں، لوگوں کو سہولتیں مل رہی ہیں، قرضے مل رہے ہیں، 3 کروڑ تک کے لون مل رہے ہیں، 5 سے لے کے 15 لاکھ تک اسکالرشپ مل رہے ہیں، اپنا گھر اپنی چھت کا پروگرام ہے. تو بہت سے پروگرام، عوام تو خوش ہیں، عوام کو تو ہمیں تو کسی چیز کا ڈر نہیں ہے. مذاکرات ہوتے ہیں تو کریں بالکل. لیکن یہ ایک بات میں بھی کر دوں کہ یہ جو پرسوں ملاقات ان کی ہوئی تھی، اس کے بعد انہوں نے بیسٹ گورنر نے اس سے انکار کیا تھا کہ خان صاحب اور ملاقات میں کہا کہ ہماری اچھی ملاقات ہوئی ہے. تو بیسٹ گورنر نے کہا کہ اگر خان صاحب نے کہا تو پھر ہماری ملاقات ہوئی ہے. تو اس قسم کے غیر سیریس سے بیانات دیتے ہیں، آپ سے جھوٹ بولتے ہیں، پھر ادھر سے آیا کہ ہمیں کوئی سیاسی معاملات پہ بات ہوئی ہے، صرف لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پہ بات ہوئی ہے اس سے. تو یہ ایسے خوش فہمی کے شکار ہیں. اپنی یوتھ کو، اپنے جو سپورٹروں کے ہیں، ان کو ایک جھوٹی تسلی دینے کے لیے ایسے شوش چھوڑتے ہیں کہ جی ہمارا ڈیل ہو گئی ہے. 14 سال کا قید کی سزا ہوئی ہے، تو 14 سال میں ابھی اپیل میں جاتے ہیں، پتہ نہیں وہاں کیا ویسا ہوتا ہے. لیکن آخر اس مقدمے میں جان تھی تو جس کی وجہ سے 14 سال قید ہوئی ہے. یہ لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، چل ملک ہمارا بہت کرائسس نکل آئے گا، اور یہ اس طرح جھوٹ بولتے رہیں گے، الزام تراشتے رہیں گے، کبھی ملاقاتوں کا بہانا، کبھی مطلب صبح کچھ بیان ہوتا ہے، شام کو کچھ ہوتا ہے. صحیح. جو جب 14 سال سے قید کی سزا جب بانی پی ٹی آئی نہیں سنی تو اس کے بعد اس کا جو ریئیکشن تھا وہ آپ نے سنا ہے، انڈائریکٹ وہ اسٹیبلشمنٹ کو گالیاں دے رہے تھے. تو یہ ان کا یہی وتیرہ ہے کہ پریشر ڈالو، شور ڈالو، جھوٹ بولو، اور اداروں پہ پریشر ڈالو کہ مرضی کے رزلٹ حاصل کرو. اب وہ وقت نہیں ہے. صحیح. اور اس کو پاکستان کرائسس میں آپ ماشاء اللہ کرائسس سے نکل آئے ہیں، معاشی کا شریف پازیٹیو ہے، ہمارا تو بہت ترقی کی جا رہا کامزن ہے. تو ہمیں کسی قسم کی پریشانی نہیں. بے شک یہ دن میں 10 مذاکرات کریں، ہم مذاکرات سے کیوں ڈراتے ہیں؟ ٹھیک ہے، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ یا جتنے سیکورٹی ادارے ہیں، ایک ذمہ دار ادارے ہیں، وہ ملک کی بہتری کے لیے کریں گے جو بھی مذاکرات کریں گے. ریاست کے ہم ریاست کے ساتھ ہیں، تو یہ ہمیں کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے. صحیح. البتہ یہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، یہ جھوٹ بولتے ہیں. یاسر صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بیک ڈور رابطے اس وقت چل رہے ہیں، اس سے مذاکرات کا عمل یا پھر وہ کمیٹیاں جو مذاکرات کے لیے بنائی گئی ہیں، سیاسی کمیٹیاں، ان کے جو مورال ہیں وہ متاثر ہوں گے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تمام تر جو بیک ڈور مذاکرات ہیں یا رابطے ہیں یہ صحیح ہیں؟ بالکل. اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ایک جو ڈیڈ لاک کی کیفیت ہے وہ ختم ہوتی ہے. ایک جو مطلب ایک سیاسی پہ یقینی کی کیفیت ملک میں چل رہی ہے، اس میں تناؤ میں کمی آتی ہے. تو ایک اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے. اس کی ہم ملاقات کر رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے ہم ملک اس بات پہ اپوزیشن بھی ہمارے کئی نکات پہ راضی ہو جائے، اور پھر ایک مشترکہ عمل بنے جس کی وجہ سے ملک میں کرائسس ختم ہو، اور پھر ہمارا بول جائے جو سیاسی پہ یقینی کی کیفیت یہ ختم ہو. تو ظاہر پھر باہر سے انویسٹر ہے وہ آیا کہ انویسٹ بھی کرے گا، اور جو بزنس مین ہے وہ خود کے بزنس بھی کریں گے، ملک بے روزگاری دور ہوگی، ملک ترقی کرے گا. تو اسی اب کہتے ہیں کہ مذاکرات میں تو فائدہ ہی فائدہ ہے. اس میں کبھی ہم جمہوری لوگ ہیں تو ہم تو چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے مسائل کا حل نکالا جائے. تو مذاکرات تو اچھی چیز ہے، اس میں کوئی ہم کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، بلکہ ہم مذاکرات کرتے ہی رہیں گے. وہ مجھے یقین ہے کہ مذاکرات کے لیے کوئی نہ کوئی حل کرے گا، اور ہم 2-3 مانیں گے تو 1-2 ہم اوپر بھی منوا دیں گے. جی. تو وہ مذاکرات بھی کوئی نہ مذاکرات کا مسئلہ مورال ڈاؤن ہوا ہے نہ ڈاؤن ہوگا، کیونکہ ہم تو ایک پازیٹیو سوچ کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، ملک کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں، عوام کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. صحیح. ٹھیک ہے. چٹان صاحب، آپ کی جانب آنا چاہوں گی. کل چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب حلف برداری میں، انوائٹڈ ہیں، اور پاکستان کے واحد شخصیت ہیں جن کو انوائٹ کیا گیا ہے حلف برداری کی تقریب میں.
تو کوئی اہم ملاقات ہائر کمانڈ کے ساتھ ان کی متوقع ہے؟ وہ وہاں پہ جائیں گے اور واپس آئیں گے؟ کیا وہ بانی پی ٹی آئی کے لیے کچھ اچھی خبر بھی لے کر آ سکتے ہیں یا کوئی خبر متوقع نہیں ہے؟ دیکھیے جی، چیئرمین بلاول صاحب نے اپنا لوہا منوا دیا ہے پاکستان میں بھی اور باہر کی دنیا میں بھی کہ پاکستان کا اگر کوئی مستقبل ہے، پاکستان میں اگر کوئی مچور سیاستدان ہے تو وہ بلاول بھٹو صاحب ہے. انہوں نے وہ بحیثیت وزیر خارجہ بھی ثابت کر دیا، انہوں نے بحیثیت پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرمین بھی ثابت کر دیا، اور 26ویں ترمیم میں انہوں نے جتنا محنت کیا اور جس لگن سے انہوں نے کام کر دیا اور جس طریقے سے انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کو پاس کر دیا اور کامیاب کر دیا، تو لوگ اس پہ بہت حیران ہیں. اور امریکہ دنیا میں سپر پاور ہے، پاکستان کا خارجہ پالیسی ہے کہ ہم ساری دنیا کے ساتھ برابری کی بنیاد پہ تعلقات رکھنا چاہتے ہیں. امریکہ میں ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ڈگریاں لیتے ہیں، وہ وہاں پہ پڑھتے ہیں. جی ہمارے اب سب سے زیادہ جو ایکسپورٹ ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہے. تو ہمارے اس طرح کے دفاعی بھی بہت سارے معاہدے امریکہ کے ساتھ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ برابری کی بنیاد پہ ہمیں ساری دنیا کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہیے، اور یہ بہت خوشائن بات ہے، نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے فخر کی بات ہے بلکہ یہ پوری پاکستان کے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ ٹرمپ کا جو حال برداری ہے، انہوں نے پاکستان کا ایک بیٹا پاکستان کی سرزمین سے بھی یہ قابل سمجھا کہ وہاں کی نمائندگی، وہاں پہ چیئرمین بلاول بھٹو نہ پیپلز پارٹی کا نمائندہ ہے اور نہ اپنے خاندان کا نمائندہ ہے، وہاں پہ ایک پاکستان کے نمائندہ کی حیثیت سے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب حل برداری میں جا رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ سینیٹرز کے ساتھ، وہاں کے مشیروں کے ساتھ ضرور ان کا انٹریکشن ہوگا، ان کا ملاقات ہوگا، اور وہ پاکستان کا جو حقیقی مسائل ہے جو کہ انڈیا پروپیگنڈا کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف، کہ پاکستان آرمی چیف، انڈیا کا جو آرمی چیف ہے انہوں نے بھی بیان دیا تھا، ان کے وزیر دفاع نے بھی بیان دیا تھا کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے. تو چیئرمین بلاول بھٹو کوشش کریں گے، پہلے بھی انہوں نے بحیثیت وزیر خارجہ بھی کوشش کیا تھا کہ دنیا کو حقیقت ثابت کرے کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک نہیں ہے، بلکہ پاکستان دہشت گردی کا شکار ملک ہے. پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف بہت قربانیاں دی ہے. ایون کہ انہوں نے اپنا لیڈر محترمہ بینظیر بھٹو، جو چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی والدہ محترمہ تھی، ان کو بھی کھویا ہے دہشت گردی کی جنگ میں. تو ضرور چیئرمین بلاول بھٹو صاحب جو ہے پاکستان کا جو حقیقی چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے لائیں گی انشاءاللہ تعالی. ٹھیک، نصرت صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی. تقریب حلف برداری میں پاکستان کے واحد پولیٹیکل شخصیت جن کو مدعو کیا گیا ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب، کیا اس بار پی ٹی آئی جو ہے اس تمام تر صورتحال کو کیسے دیکھتی ہے؟ کیا اس بار اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا یا خوشائند قرار دے گی پی ٹی آئی؟ دیکھیں، اگر تو انوائٹ کیا ہے تو خوشائند بات ہے. میم اگر کا کیا مطلب ہے؟ کل جا رہے ہیں وہ آگے بڑھنے دیں مجھے. جی اگر تو انہوں نے انوائٹ کیا ہے تو بہت خوشی کی بات ہے یہ کہ انہوں نے بے نظیر فیملی میں سے کسی کو انوائٹ کیا. صحیح، ٹھیک ہے، یہ خاص طور پہ انویٹیشن میں ہوتا ہے. اور اگر انہوں نے وہ سیٹ خریدی ہے یا ٹیبل خریدی ہے، جو کہ ہوتا ہے، یہ وہاں پہ آپ ٹیبل خریدتے ہیں، آپ ڈونیشن دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر آپ کو انوائٹ کیا جاتا ہے. کیونکہ جس طرح محسن نقوی صاحب وہاں پہ موجود ہیں، ایک دن وہ نیو یارک میں ہوتے ہیں، اگلے دن واشنگٹن میں ہوتے ہیں، پھر وہ نیو یارک جاتے ہیں، پھر واشنگٹن میں ہوتے ہیں. وہ کون سی لابی کر رہے ہیں، وہ بیچارے بیوروکریٹس وہاں پہ وہ بالکل ایک ڈنڈے پہ لٹکے ہوئے ہیں، جسے کہنا چاہیے کہ بھاگے جا رہے ہیں کبھی ادھر کبھی ادھر. تو یہ ابھی تو نہیں، بعد میں پتہ چل جائے گا کہ واقعی ریلی انوائٹڈ اور ہی باٹ دی ٹیبل اور ہی ہیز گیون سم فنڈ. تو بڑی اچھی بات ہوگی اگر واقعی ان کو انوائٹ کیا گیا ہوگا. ادروائز تو یہ بہت سارے لوگ یہ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جو کچھ ملکوں کے لوگ ایسے ہیں، جو آپ دیکھ لیں انڈیا میں انہوں نے مودی کو انوائٹ نہیں کیا ہے، وائس جو ان کے ہیں ان کو انوائٹ کیا ہے، یا چائنا کے صاحب ہیں ان کو انوائٹ کیا ہے. بہت ہی لمیٹڈ اماؤنٹ میں انہوں نے ملکوں کے سربراہوں کو خاص طور پہ
انوائٹ کیا ہے تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت اچھی بات ہے اگر انہوں نے انوائٹ کیا ہے تو. ادروائز نصرت صاحبہ امریکہ میں تو پی ٹی آئی کی لابی جو ہے وہ امریکہ میں بڑی اسٹرانگ ہے, تو آپ سمجھتی ہیں کہ محسن نقوی صاحب وہ کام کر گئے جو پی ٹی آئی کی لابی نہ کر سکی؟ نہیں, وہ تو خریدنے والی بات تو کوئی بھی کر سکتا ہے. پی ٹی آئی میں سے کافی سارے لوگوں کو انویٹیشن ہے. وہ وہاں پہ جو امریکہ جو ہمارا ڈاکٹرز کا ڈائسپورا ہے اس میں سے کافی سارے لوگوں کو انویٹیشن ہے. ایسی بات نہیں کہ انویٹیشن نہیں ہے, لیکن اب کیا عمران خان کو بلائیں گے جیل میں سے جن کو 14 سال سزا دے دی ہے ان لوگوں نے؟ تو اس طرح کی حرکت تو نہیں ہوگی ڈیفینیٹلی. تو جن لوگوں کو جو لوگ دوز ہو میٹر ان کو جانا چاہیے. ادروائز پی ٹی آئی میں تو اس وقت آپ کو پتا ہے کہ جو بھی لیڈرشپ ہے اس میں میں سمجھتی ہوں وہ والی چیز نہیں ہے جو ایک لیڈر میں ہوتی ہے جو عمران خان میں. ایکچولی تو لیڈر وہی ہیں. اب لیڈر ہمارا جیل میں بند ہے, جس طرح وہ پارٹی چل رہی ہے ہر ایک کو پتا ہے, سارے وکیل تقریباً اس میں آئے ہوئے ہیں جو ایم این اے سے ہیں اور سب ہے, اور دے آر آل نیو. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون ہے اور کون ہے. وہ صرف اتنا جانتے ہیں کہ اسلام آباد میں کون آ رہا ہے یا لاہور میں کون ہے اور کون اسلام آباد میں ہر وقت ان لوگوں کے ارد گرد ہوتا ہے. تو یہ کافی ایک ڈیفیکلٹ پوزیشن ہے اسپیشلی ہمارے کارکنوں کے لیے, پی ٹی آئی کے کارکنوں کے لیے, کیونکہ ہر بندہ اٹھ کے نہ روزانہ جا سکتا ہے اس طرح جگہوں پہ جیسے بلوچستان ہو گیا, سندھ ہو گیا, یا اس طرح کی چیزیں. کچھ پرٹیکولر لوگ ہیں جن کو لوگ جانتے ہیں, لیکن ادروائز کافی مشکل سچویشن ہے جس میں ان میں سے کسی کو تو خیر ڈیفینیٹلی نہیں بلایا جا سکتا تھا. بلاتے تو وہ یا تو عمران خان صاحب ہوتے یا ان کی بہنوں میں سے شاید کسی کو, لیکن ابھی ہم اس کے بارے میں کنفرم کچھ نہیں کہہ سکتے. ٹھیک. نیازی صاحب, کیا حکومت کے تعلقات خراب ہیں یا ہماری خارجہ پالیسی اس وقت مضبوط نہیں ہے؟ کیا وجوہات ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب کو نہیں بلایا گیا لیکن چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو صاحب کو مدعو کیا گیا ہے؟ دیکھیں جی, یہ لازمی کہ تمام سربراہ مملکت کو بلایا جائے. جی, نریندر مودی جی کے وزیر اعظم ہیں, ان کے لیے کتنے بڑے اچھے تعلقات ہیں, ان کا اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے انڈیا. اس کے باوجود مودی کو بھی نہیں بلایا گیا تو اس میں کوئی انہونی بات نہیں ہے. صحیح. البتہ جو بلاول کو بلایا گیا تو وہ بھی پرائیویٹ حیثیت میں بلایا گیا, اور اس نے جو اس کا انتظام ہوتا ہے جو بلاتے ہوتے ہیں اس کا حکومت سے کوئی لینے دینے نہیں ہوتا. اپنے طور پہ وہ جو کمپنیز ہیں وہ بلا لیتے ہیں. تو اس کے خلاف اچھی بات ہے, اگر بلاول کو بلایا تو ہمارے لیے بڑا اچھی فخر کا مقام ہے کہ ان کو بلایا گیا. اور وہاں وہ اگر غیر سرکاری کا دورہ ہوگا تو وہاں تو شاید کام جو اس سے ملاقات نہ ہو سکے, لیکن میرے خیال میں اگر کوئی کی لابی وہاں ہے تو وہاں ان سے ضرور ملاقات کریں, پاکستان کا اصل جو تخصص ہے وہ پیش کریں, پاکستان کے جو پکچر پیش کریں, کیونکہ وہاں پی ٹی آئی نے اپنی لابی ظاہر کر کے بڑا کم پھیلا ہے. تو ایک نادر موقع مل رہا ہے اپنا بلاول بھٹو کو کہ وہاں جا کے کم از کم لابیز کو ملیں اور پاکستان کی حقیقت سے وہ شرح کریں کہ پاکستان میں کتنا ہو کیا رہا ہے اور پی ٹی آئی والے کیا کر رہے ہیں. جی, تو میرے خیال میں بلاول بھٹو کو جو موقع ملا ہے تو اس کو اویئر کرنا چاہیے, اور پاکستان کی بہتری کے لیے اور پاکستان کی ترقی کے لیے اس کے لیے جو بھی کچھ ہو سکے ان کو کرنا چاہیے. تو دیکھیں ہم ایک صحیح توقعات لگائے تھے کہ جی جس میں پی ٹی آئی لگا کے بیٹھے کہ ٹرمپ آ جائے گا تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, کچھ نہیں ہوتا. یہ سارے آدموں کے اپنے مفادات ہیں. صحیح. اس کو یہ نہیں ہوتا عمران خان کو ان کے لیے کوئی مسئلہ ہے. ہاں مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ عمران کی وجہ سے انتشار اور میں پھیلا ہوا ہے تو وہ ایسے اقدامات کریں گے جس سے اور انتشار ہو, کیونکہ وہ پاکستان کو مطلب جب سے پاکستان نیوکلیر پاور بنایا تو وہ جتنی وہاں لابیز ہیں وہ پاکستان کے خلاف ہے. تو وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان جو ہے ترقی کرے, جائے پاکستان کے اسلامی طاقت ہو اور وہ ترقی کرے. تو اس کے لیے وہ کوئی ہر وہ قدم اٹھائیں گے جس سے پاکستان میں انتشار ہو, پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ نہ آ سکے, پاکستان میں کوئی ایسی چیز نہ ہو سکے جو وہ پاکستان آگے چلا جائے. لیکن الحمدللہ پاکستان آگے جائے گا اور اس کا سسٹم چلتا رہا. تو پی ٹی آئی وجہ سے کرتے رہیں گے, 2013 سے 18 تک یہ کرتے رہے, اور اس وقت بھی
14,000 मेगावाट बिजली आएगी, कभी 2,000 किलोमीटर मोटर बनेंगे और बहुत से फूड अपग्रेड हुए, तरक्की में इजाफा हुआ, खेत के सूट में इजाफा हुआ। अभी हम उन्हीं पैरामीटर्स पे काम कर रहे हैं, जी तो इंशाल्लाह पाकिस्तान बहुत आगे जाएगा। और ये जो पीटीआई ने ट्रम्प से जो कुछ उम्मीदें लगाई हुई थी, जी वो की सारी उम्मीदें खत्म हो जाएंगी जब ट्रम्प बल्ब उठा लेंगे। और जो कल परसों ये बड़ी तारीफ कर रहे थे कि जी मुज़ाकरात हो रहे हैं और पुशाइन कर रहे थे, जब सजा सुनाई तो फिर यू टर्न ले लिया और फिर बुरा भला कर रहे थे। इनका टूटा टर्न तो अजीब गरीब ही बकवासबाजी करता रहता है। तो बहरहाल पीटीआई का अपना एक तरीकाकार है, वो झूठ को फैलाती है। हम तो इस तरह से नहीं चाहते, हम तो जो है कि हकीकत में अवाम को हकाक बताया जाए और क्या हालात हैं और किस तरह मुल्क आगे जा रहे हैं, किस आगे जा सकता है, सही। इन लाइन पे हमें काम करना चाहिए, बजाय ऐसे कि हम झूठ बोलें और कौम को झूठ। अच्छा ख्वाजा साहब, आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि अगर इंतज़ामिया आती है और बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से दबाव डालती है, प्रेशर डालती है, तो हुकूमत उस प्रेशर को किस तरह हैंडल करेगी? देखो, हम वो अदालतें, हमारी अदालतें फैसले दी है। अब हुकूमत तो नहीं अंदर की हुआ। अब 14 साल से कैद की सजा हुई है तो अदालत ने दी है, तो अदालतें ने रिलीफ देना है। अब ये अगर रिलीफ देना चाहती है तो ट्रम्प ने रिलीफ नहीं देना। ये ट्रम्प, देखो आपको याद होगा कि इनका सीआई के एक एजेंट पकड़ा गया था जी 2005-6 की बात है या 7 की बात है, उसका रेमंड डेविस नाम था उसका जी। तो उसने मर्डर किया था, तो फिर उसको एक कानूनी तरीके से केस चला था और फिर केस के अंदर फिर उन्होंने अपना खून बहा दिया था। उसके बाद उसको वापस भेजा गया था, उसको रिहा किया गया था। तो रेमंड डेविस के लिए इतनी वो हमने की थी। तो ये तो इमरान खान है, हमारे पाकिस्तानी हैं, साबिक वज़ीर आज़म है जी। तो इनके जो अदालती कानून है या पाकिस्तान का कानून है वो लागू होगा। तो ट्रम्प शम्प की कोई हम ना पहले प्रेशर लिए पाकिस्तान ने, ना कोई वोट डालने की कोशिश करेगा। ठीक, एक पीटीआई के हौसले इससे बुलंद हुई कि रिचर्ड गर्जल साहब के पीछे वो ट्वीट करता रहा कि जी वो इमरान को रिहा करो। तो ये खुश हुए कि जी ट्रम्प बाहर का रिहा करेगा। उसके बाद उसने भी, उसका ट्विटर भी खामोश हो गया। तो ये सियासी नारे होते हैं और पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी पैदा करने के लिए। तो 18 ग्रेड के एक आदमी ने पाकिस्तान अपने कानून के मुताबिक पाकिस्तान के कानून के मुताबिक निपटेगा, अदालतें फैसला करेंगी, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, वहाँ जाए और अपील करें। वहाँ जाकर रिलीफ मिले तो मिले। ट्रम्प से कोई आने जाने से, या ट्रम्प या कोई और आ जाए, किसी के आने जाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सही सही। चट्टान साहब, आपसे जानना चाहूँगी लास्टली कि जो दावत दी गई है बिलावल भुट्टो साहब को, क्या ये ज़ाती हैसियत में दी गई है दावत या फिर पीपल्स पार्टी के कोई ताल्लुकात हैं? किस बिना पे बिलावल भुट्टो साहब को दावत दी गई? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरमैन के उनको दावत मिली है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना एक खारजा पॉलिसी है। चाइना कम्युनिस्ट पार्टी के साथ भी हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। 6 महीने हमारा एक वफद पीपल्स पार्टी का चीन दौरा करता है और हर 6 महीने बाद कम्युनिस्ट पार्टी का एक वफद पाकिस्तान में दौरे पे आता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दावत पे। और चेयरमैन बिलावल साहब कोई इस तरह का लीडर नहीं है कि वहाँ पे वो जाएगा जिस तरह के इमरान खान अमेरिका में खड़े हो के और उन्होंने कहा कि इसको जेल भिजवाऊंगा और इससे पंखा निकालूंगा, इसका खाना बंद करूंगा, इनकी दवाई बंद करूंगा। आपको याद होगा बिलावल से इमरान खान साहब के बारे में सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब हमारा साबिक वजीर आजम है और हम घर के कपड़े चौकों पे नहीं धोते हैं, हम अपना पाकिस्तान का सियासत पाकिस्तान में करते हैं। तो इमरान खान साहब चेयरमैन बिलावल साहब, जाहिर बात है वहाँ पे दूसरे मुल्कों के सरबराहान आएंगे, लोग आएंगे, चेयरमैन साहब का फैमिली का, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का, शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का और बिलावल साहब का, जरदारी साहब का एक नाम है। वो लोगों से मिलेंगे और मुझे यकीन है कि वो अपनी ज़ात का बात नहीं करेंगे, अपनी पार्टी की बात नहीं करेंगे, वो पाकिस्तान की बात करेंगे, वो पाकिस्तान के मसाइल की बात करेंगे।
لیکن یہ چیز یوتھیوں کی جو ہے پی ٹی آئی کے گلے سے نہیں اترتی ہے، مگر اس کے ساتھ ضرور لگاتے کہ مگر اگر انوائٹ کیا ہے، بالکل اس کو انوائٹ کیا ہے پیپلز پارٹی نے، نہ وہاں پہ کوئی لابنگ رکھا ہے، نہ کبھی سینیٹروں کے پاؤں پکڑے ہیں، اس کو میرٹ کی بنیاد پہ اس کو انوائٹ کیا ہے. ہمارا وہاں پہ کوئی لابنگ نہیں ہے، نہ ہم نے لابنگ پہ پیسے دی ہے، نہ ہم نے کوئی لابنگ کیا ہے. وہ ان کا اپنا کریڈیبلٹی پہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی کریڈیبلٹی پہ چیئرمین بلاول بھٹو کو انوائٹ کیا ہے، اور یہ پاکستان کے لیے خوش آئند ہے انشاءاللہ تعالی کہ وہاں پہ جتنا بھی ٹائم چیئرمین بلاول بھٹو صاحب گزارے گا وہ دن رات محنت کرے گا پاکستان کے لیے کہ پاکستان کے لیے کچھ حاصل کرے، پاکستان کا امیج بہتر بنائے. ٹھیک، بہت شکریہ اخوان زادہ چٹان صاحب. نصرت صاحبہ آپ کی جانب یقیناً میں آتی، آپ کے جو تاثرات ہیں بڑے انٹرسٹنگ لگ رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، اور آپ تمام معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. غوث محمد نیازی صاحب مسلم لیگ نون سے، اخوان زادہ چٹان صاحب پیپلز پارٹی سے، اور نصرت واحد صاحبہ ہمارے ساتھ تحریک انصاف سے موجود تھی، اور تینوں معزز مہمانوں نے اپنے پارٹی کا موقف پیش کیا. ناظرین، پاکستان میں اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے وہ یقیناً اس سے ہم سب اویئر ہیں. ایک جانب تو مذاکرات چل رہے ہیں، دوسری جانب بانی پی ٹی آئی کو قید کی سزا ہوتی ہے، ان کی اہلیہ کو 7 سال قید کی سزا ہوتی ہے، اور ساتھ ہی بیک ڈور رابطے بھی شروع ہو جاتے ہیں. اور اس تمام تر صورتحال میں جو مذاکرات ہیں ان کو جاری رکھنے کا کہا جاتا ہے، اور الٹیمیٹم ایک بار پھر سے دہرایا جاتا ہے کہ 31 جنوری تک جو مذاکرات کا عمل ہے اس کو کسی حتمی سطح پر لے جایا جائے. اگر نہیں لے جایا گیا تو یقیناً پاکستان کے جو مذاکرات ہیں یا حالات ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت اس حوالے سے کیا اقدامات کرتی ہے. کیا حکومت واقعی خوفزدہ ہے جو بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں یا ملاقاتیں ہو رہی ہیں ان کی وجہ سے، یا حکومت بھی اس پہ مطمئن نظر آ رہی ہے؟ یہ ایک اہم سوالیہ نشان ہے. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.